रहीम। नंबर 3 बात जो हमारा है वो क्या है? मुस्तहबात। वज़ू के अंदर मुस्तहब। वज़ू की फराइज हमने जिक्र कर दिया, कितने थे? 4। सुन्नत कितने थे? 13 सुन्नत थे। और ये हमने पहले जिक्र किया था कि फर्ज किसे कहती है, वाजिब किसे कहती है, सुन्नत। सुन्नत बयान हो मुस्तहब हो अमल जो रसूलुल्लाह ने किया हो और कभी छोड़ा हो। रसूलुल्लाह ने किया, कभी छोड़ा, लेकिन बुजुर्गान दीन ने उस पर अमल कर दिया। किसी ने? बुजुर्गान दीन ने इसको इख्तियार किया हो। मुस्तहब करने से सवाब बढ़ जाता है, क्या होता है? और तर्क करने से कोई गुनाह लाजिम नहीं आता। अगर किसी ने छोड़ा तो गुनाहगार न होगा। ठीक है, तो अभी हम आते हैं कि वज़ू के अंदर कितनी मुस्तहबात है, तो याद करो कितनी है? 5। नमाज भी 5 है और मुस्तहबात वज़ू भी 5 है। नंबर 1 है किबले की तरफ मुंह करके वज़ू करना। क्या करना? जब आप वज़ू करेंगे तो इस तरफ किबले की तरफ ऐसा मुंह करके और वज़ू करेंगे। ठीक है, ये क्या है? नमाज में वज़ू में मुस्तहब है। और मुस्तहब के करने से सवाब क्या होता है? बढ़ जाता है, ज्यादा होता है। न करने से कोई गुनाह नहीं होता। नंबर 1 तो तबलीग में जाने की जरूरत नहीं। तबलीग में जाने की जरूरत है क्यों? अब हम पढ़ते हैं दलाइल के साथ, इंशाअल्लाह इन सब पर मैं हदीस पेश करूंगा कि किस वजह से मुस्तहब है। सुन्नत एक एक पर हमने क्या पेश कर दिया? हदीस पेश कर रहे। तबलीग हज़रात को याद होता है, क्या होता है? याद होता है, मगर दलाइल का पता नहीं होता। तबलीग अच्छा काम भी हम भी चलेंगे इंशाअल्लाह इस साल के बाद। रोजे के बाद कहाँ चलेंगे? तबलीग में 1 साल लगाएंगे। गप नहीं है, मजाक नहीं है, मैं खुद चलूंगा, फिर देख। या तो अगर किसको देखता है जिस मीडिया पर और इसको अल्लाह ने माल दिया है तो मैं इंग्लिश अच्छा बोलता हूँ, वह इंग्लिश, और कोशिश करूंगा साउथ अफ्रीका में जाऊंगा, वहां तबलीग करूंगा। इतना तो आपका काम है। मैं 1 साल निकालता हूँ, आप मेरे लिए क्या करो? आप अपनी माल को खर्च करके मुझे दे, मैं जाऊंगा। मजाक की बात नहीं है। अमेरिका में चलने के लिए तैयार हूँ, मलेशिया चलने के लिए, चीन चलने के लिए तैयार हुआ। समझते? मुफ्ती तारिक मसूद जानते हैं, बहुत मशहूर यूट्यूबर है, मजहब स्कॉलर है, बड़ा आलिम दीन है, जामियतुर रशीद का बड़ा आलिम पाकिस्तान। वो कहते हैं कि हमारा एक पठान था, पठान तो जानते हैं ना, आपको कहते हैं पुख्तीन था। वो उसका एक चीन के एक शख्स से क्या था? दोस्ताना था। क्या? दोस्ताना था। वो दोनों आपस में भाईचारे का जिंदगी गुजारते थे। तो चीन वाली की मौत का वक्त आया, वो मरती थी। क्या? हाँ, तो ऐसा कर दिया कि इसको फोन कर दिया कि साहिब आप चीन आ जाओ। कहा? आ जाओ, मेरा आखिरी दीदार करो, मैं मरूंगा, फिर क्या करेंगे? तू गया, पठान गया। तो इसको मशीन लगी थी जो इससे सांस लेती है और कुछ वक्त जिंदगी अल्लाह इसमें देती है बंदे को। तो यहाँ भी लगा था, यहाँ भी। ऐसा हुआ कि ये जब अस्पताल पहुंच गया तो उसने क्या बोला? चाची भी चाची वो चीन में बोला। तो पठान था, इसने क्या कर दिया? वो कापी निकाल कर जल्दी से वो लिख दिया कि क्या बोलते हैं, चीची पीची लिख दिया। जब चीची पीची लिख दिया तो उसके और जल्दी से क्या हो गया? वफात हो गया। क्या हुआ? तो उसके घर वाले जब आए तो इसने वो जो कुछ लिखा था उसको ऐसा निकाल करके कहा कि ये आखिर वक्त में इसने क्या कर दिया? वसीयत क्या है, आप इसको देखो। तो जब चीन वाले ने देखा, कहा कि खबीस, इसने कहा था कि इस पेट से इससे अपने पाँव को उठा दो, खींचे के बच्चे ऑक्सीजन बन गया। तुमने इसके पाँव रखा था, उसको ऑक्सीजन बन के गया था। वो पठान समझ गया। इस वजह से कि मैं तबलीग में जाऊंगी इंशाल्लाह, आप देखना 1 साल के लिए। अगर बाहर न गया तो पंजाब को तो जाऊंगा, वहां पर कुछ मजे करेंगे इंशाल्लाह। 1 साल के लिए आप तैयार है? सब इरादा है? इरादा करो, इरादे पे 1 साल में। मेरी बुजुर्गों, भाइयों, दोस्तों,
اس پہ ثواب ملتا ہے، اس پہ ثواب ملتا ہے. اللہ آپ کو کیا کریں گے؟ جہنم میں ڈالیں گے. ایک سال تبلیغ میں گیا، لیکن ہمارے جو اس علاقے کی تبلیغی جو ہے رائے والوں کو میرا بات بتاؤ، ان کو کہو کہ ایک ملی ہے اس کے علاقے میں کیا ہے، تبلیغی ہے. کیا ہے؟ جب تبلیغ میں جا رہی تھی واپس آ کر یہاں 22 سے زمین پکڑتی، کچھ ہے زمین پہ قبضہ کرتی ہے، کسی کا مرغی پکڑتی ہے اور کسی کا درخت کاٹتی ہے. ایسا ماشاء اللہ اتنا اچھا درخت سے رائے ون میں. تو ایک ہوا قبلے کی طرف منہ کرتی مستحب ہے، بزرگان دین میں اس طرح عمل کیا. نمبر 2 اونچا اور صاف جگہ پر بیٹھنا. وضو کے لیے کس جگہ پر؟ اونچا صاف جگہ پر بیٹھنا، اس کو مستحب کہتے ہیں. نمبر 3 دوسرے سے مدد نہیں مانگنا. یہ میں کسی سے مدد ہے کہ میں ایسا کر کے کہوں گا کہ آپ آ جاؤ مجھے پانی، اور میں وضو کرتا ہوں، آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ کے ہاتھ میں اسے کیا کہتے ہیں؟ لوٹا. اردو میں تو لوٹا نہیں کہتے. سمجھ گیا؟ دوسرے سے مدد وضو کے اندر نہیں مانگنا. ٹھیک ہے، یہ مستحب عمل ہے، اگر مانگا تو کوئی گناہ نہیں ہوا. نمبر 4 گردن کا مسح کرنا. گردن جانتے اس کو کہتے ہیں، ہم جب مسح کرتے ہیں تو کان کا مسح کیا ہے سنت ہے، لیکن اس گردن کا مسح کرنا مستحب ہے. کرنے سے ثواب، نہ کرنے سے کوئی بات نہیں. نمبر 5 جو ہے وضو سے پہلی تسمیہ پڑھنا. کیا؟ بسم اللہ العظیم، یہ الفاظ پڑھنا تسمیہ کے ساتھ. یہ ہم نے سنت میں بیان نہیں کیا، لیکن ابھی تفصیل ہے. آپ وضو کرتے ہیں تو یہ تسمیہ سے مراد کیا ہے؟ اسم اللہ مراد ہے. کیا ہے؟ ایک نام اللہ کی پڑھ. کسی نے پڑھا اللہ اکبر اور وضو شروع کر دو، وضو ہوگا، سنت پر عمل ہوگا. سمجھتے ہیں؟ یہ بسم اللہ جو پڑھنا ہے یہ خاص ہے، بسم اللہ نہیں ہے جو آپ لوگ پڑھتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ مراد ہے. سمجھا؟ یہ کلمات پڑھنا یہ مستحب ہے. بسم اللہ العظیم والحمدللہ علی دین اسلام. میں شروع کرتا ہوں اللہ جو عظیم ذات ہے اور حمد ادا کرتا ہوں اس اللہ کے لیے علی دین الاسلام. تو یہ کلمات پڑھنا. اور وضو کے آخر میں کیا کلمات پڑھنا؟ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین واجعلنی من عبادک الصالحین. سمجھتے ہیں یہ کلمات؟ اور پھر اس کے بعد کیا پڑھنا؟ سورۃ القدر، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. سمجھ گئے؟ اگر نہیں سمجھا تو اللہ تمہیں جہنم میں ڈال. کیا کرتے ہو؟ اپینڈکسائٹ کا آپریشن شروع ہے. پھر میں پھینک لوں انگلی صاحبان رب وقت کے کیا کہوں کیا ہو رہا ہے؟ یہاں مستحبات کی بات ہو رہی اور وہاں فائنل میں جاری. وہ تو ہم کیا کر رہے ہیں پسکینگری کے اندر. اگر آپ آ گئی تو لوگ بچے آپ سے ڈرائیں گے، کہیں گے کہ سو جائے، ورنہ موبائل کے اندر یہ آ گیا سامنے آ جا. یہ چور کی بچی فائنل میچ بھی چھوڑ دو، چوری بھی چھوڑ دو. بزرگان دین 5 مستحب سمجھ گئے. اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. 5 مستحب. وصلی اللہ.